बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। हवाओं के रुख की भी बात करेंगे कि किस तरह तब्दील होते हैं, तो लोग किस तरह जी हाँ वो उडारियाँ जो हैं उड़ के दूसरी तरफ चली जाती हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी मेरे पास है जो आपके साथ शेयर करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन में कैंडिडेट्स के नाम तक छुपाए गए हैं कि किसी किस्म का कोई क्रैक डाउन ना हो जाए। पेशावर ही क्यों हेड क्वार्टर रखा गया है, वहाँ क्यों ये इंतखाबात का सारा सिस्टम लगाया गया है, उससे मुतल्लिक बतानी है। छोटे छोटे ग्रुप से मुतल्लिक कुछ बताने के वो अब जन्म लेंगे और वो क्या करेंगे, उसकी भी कुछ डिटेल्स है जी। आसिफ अली जरदारी साहब कोयटा से सीधा कराची नहीं लाहौर पहुँचे हैं। अभी नवाज शरीफ साहब पहुँचे नहीं सिंध, क्या आसिफ जरदारी साहब पंजाब आ गए, उसकी भी कुछ डिटेल्स है। और एक दो और बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें वो मैं आपके साथ रखनी है। क्यों कहा जा रहा है नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे, कौन सा सरप्राइज़ है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के लिए। जी हाँ, ये भी हवाओं के रुख बता रही हैं। तो एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले ज़रा नून लीग के इख्तलाफात की बात कर लें जी। और लड़ाई झगड़े अब खुलकर थोड़ा सामने आना शुरू हो गया। हमें पहले भी कहा था कि नवाज शरीफ साहब आएंगे तो सबके जो ज़ख्म है ना वो भी हरे होंगे। बहुत सी चीज़ें जो दबाने की वजह से, ग्रुपबंदियों की वजह से या किसी वजह से चुप थी ना, वो ज़रा पड़ गई। एहसन इकबाल ने रिस्पॉन्ड किया जी दानियाल अजीज़ की उन बातों का जिनकी बिना पर दानियाल अजीज़ ने सारी जिम्मेदारी एहसन इकबाल पर डाली थी और कहा था कि पाकिस्तान में होने वाली महंगाई का जिम्मेदार एहसन इकबाल साहब हैं। और अगर पार्टी के अंदर किसी किस्म का इंसाफ होता तो अब तक एहसन इकबाल से इस्तीफ़ा ले लिया जाता। तो अब रिस्पॉन्ड करें जी बड़े सख्त लहजे में एहसन इकबाल साहब। उन्होंने कहा दानियाल अजीज़ दरअसल ना कुछ लोटों को पार्टी का टिकट दिलाना चाहते हैं और मैं उसकी मुखालफत कर रहा हूँ, तो इसकी वजह से मुझ पर तनकीद कर रहे हैं। यानी मतलब मसला सारा पावर शेयरिंग का ही है और यही होता है और क्या होता है, पावर गेम है। और ये भी कहा जा रहा है, मैं आपको ये भी बताऊँ कि दानियाल अजीज़ ऐसे नहीं बोल रहे, वो तो हमें भी पता है कि वो बड़े हलकों के बहुत करीब हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि उनकी डोरें कहीं और से हिल रही हैं दानियाल अजीज़ साहब की, कि अचानक एकदम आउट ऑफ द ब्लू कौन सी बातें शुरू हो गई हैं। सो इट मैटर्स। तो ये सब चीज़ें हैं। और वैसे भी आपको पता है कि नवाज शरीफ साहब से मुतल्लिक आजकल स्टोरी चल रही है। अंसार अब्बासी साहब ने भी स्टोरी दी कि नवाज शरीफ साहब ने अभी खुद डिसाइड नहीं किया को प्राइम मिनिस्टर बनेंगे कि नहीं बनेंगे, लेकिन मुस्लिम लीग नून के जो धड़े हैं ना अंदर, लीडरशिप कहती है कि कुछ अरसे के लिए नवाज शरीफ साहब को एक बार वज़ीर आज़म ज़रूर बनना चाहिए। नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनेंगे तो पता चल जाएगा, एक बार जवाब मिल जाएगा कि माजी में उनके साथ जो जो ज़्यादतियाँ हुई हैं उसका जवाब ये है। ये सारी चीज़ें कही जा रही है, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने अभी फैसला नहीं किया। हाँ, तो नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं भी बन सकते। जी हाँ, और शहबाज शरीफ साहब भी नहीं, क्योंकि उनसे मुतल्लिक भी है कि वो ज़रा पंजाब के अंदर अपनी कारकर्दगी दिखाना चाहते हैं, क्योंकि मरकज़ में वो सब देख चुके हैं। लेकिन और ये भी सबको पता है कि नवाज शरीफ साहब बहुत अरसा एस्टेब्लिशमेंट के साथ तो रहेंगे नहीं सही, तो शहबाज शरीफ साहब को पता है वो हर हाल में बना के रखते हैं। तो अब ये कुछ ग्राउंड्स हैं जो बनाई जा रही हैं नून लीग की तरफ से, ऐसे नहीं बन रही। और मतलब नवाज शरीफ साहब को भी सरप्राइज़ मिल सकते हैं, नवाज शरीफ साहब के लिए भी सरप्राइजेज़ हैं, क्योंकि बदलती हवाओं का रुख ना ये केयर टेकर से ज़्यादा कोई नहीं जान सकता, क्योंकि केयर टेकर हैं ही वो जो पाकिस्तान की टेक केयर करते हैं, ये उन्हीं के कहने पे आए होते हैं। तो इंटरेस्टिंग चीज़ है, निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब रात को एक इंटरव्यू दे रहे थे और मैंने उस इंटरव्यू को सुना तो पता चला जी तो हवाओं का रुख बदल गया है। इनकी पार्टी के तमाम लोग नून लीग में शामिल हो चुके हैं। उन्होंने खुद भी कुछ दिन पहले कहा था कि अगर मैं वज़ीर दाखिला ना होता तो मैं नून लीग का होता। तो वो कह रहे हैं कि भाई बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी की तारीफ़ कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जो जलसा हो गया कोयटा में वो तो तारीख में कभी किसी ने नहीं देखा। पीपल्स पार्टी की तारीख में भुट्टो के बाद अगर कोई ये जलसा कर चुका, ये पावर शो कर सके, तो वो तो सिर्फ बिलावल भुट्टो कर सके। और वो इक़्तिदार में आए हैं तो उन्होंने कहा जी पावर शो ऐसा था मैंने कभी देखा नहीं। मतलब सिर्फ नून लीग नहीं, हवा बता रही है कि बहुत से लोगों को इशारे मिल चुके हैं। इतना मैं आपको बता दूं, आसिफ अली जरदारी साहब अपनी लाइन सीधी कर चुके हैं। जी हाँ, अब ये वो आसिफ अली जरदारी नहीं जो परेशान फिर रहे थे। जी हाँ, वो अपनी लाइन सीधी कर चुके, इसलिए बिलावल साहब अब बूढ़े और बुज़ुर्गों का अब जिक्र नहीं कर रहे। वो ये नहीं कह रहे अगली बारी बिलावल, अब वो कह रहे अगली बारी फिर जरदारी, एक बारी जरदारी, वो ये कह रहे हैं। तो अब उनके तजुर्बों से भी मुतरफ़ हैं। मैंने ये नहीं, मेरा ये कहने का मतलब था, ये तमाम चीज़ें वो ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं। तो भाई अगर नवाज शरीफ साहब भी वज़ीर आज़म के कैंडिडेट नहीं, अगर कुछ अरसे के लिए बने, मैं फैसल वाडा को करता हूँ, फैसल वाडा का 13-14 महीने 12-13 महीने बोला था उन्होंने। तो अगर नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म तो फिर कौन बनेगा, शहबाज शरीफ भी नहीं है। तो ये डेफिनेटली बड़ों को ही पता, लेकिन बहरहाल ये खबरें तो चल रही हैं बीच में। आसिफ अली जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब आके सिंध नहीं गए, अपने बंदे भेजे तो बड़ा अच्छा खासा डंट डाला है पीपल्स पार्टी को। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब कोटा से सीधा कराची नहीं गए, लाहौर आए। और वैसे तो कहा जा रहा है कि
راجہ صاحبہ، جی ہاں، ان کی ایک ہے فرزانہ راجہ، ان کے بیٹے کا ولیمہ ہے، وہ اٹینڈ کرنے آئے ہیں، مگر اس کے علاوہ جنوبی پنجاب اور دیگر الیکٹیبل سے ان کی ملاقاتیں بھی شیڈول ہیں۔ یعنی نواز شریف صاحب سندھ نہیں پہنچے، زرداری صاحب ادھر پہنچے اور کچھ لائنیں سیدھی ہوئی ہیں جی، جس کی بنا پر یہ شمولیت پنجاب کے اندر ہونی ہے، پیپلز پارٹی کے اندر۔ تو میری باتوں کو آپ اگلے 24 گھنٹوں میں یا 48 گھنٹوں میں واضح طور پر دیکھ لیں گے کہ کون کون پیپلز پارٹی کے اندر شامل ہو رہا ہے اور ان لوگوں کی ہسٹری کیا ہے۔ تو میں آپ کو محض تجزیہ نہیں دے رہا، میں آپ کو کنفرم رپورٹس کے اوپر یہ بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ آج پی ٹی آئی کا انٹرا پارٹی الیکشن ہے اور انتخابی مرکز پشاور رکھا گیا ہے۔ اس کی بھی خاص وجہ ہے، چیف الیکشن کمشنر نیاز اللہ نیازی بھی ادھر ہی ہیں اور پولیس سے سیکیورٹی بھی انہوں نے مانگی ہے۔ امیدواروں کو خفیہ رکھا گیا ہے تاکہ کسی قسم کا رات کے کوئی کریک ڈاؤن نہ ہو جائے۔ جو میرے پاس اطلاعات ہے، یاسمین راشد صاحبہ ہیں اس میں عہدے کے لیے، حماد اظہر بھی ہیں اور دیگر کچھ اور لوگ بھی ہیں، بیرسٹر ان کے گوہر صاحب کے علاوہ وکلا بھی ہیں جو عہدے کے لیے باقاعدہ طور پر ادھر ہیں، اور اس کے علاوہ شیر افضل صاحب بھی ہیں۔ تو کچھ اور ہیں جو افرادی کے اچانک سرپرائزنگ فیکٹر کو سامنے آئے گا۔ جو اصل چیز ہے نا، آج آئیں گے وہ چھوٹے چھوٹے گروپ، چھوٹی چھوٹی سی پروکسس جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر اسٹیبلش تھیں یا اسٹیبلش کی گئی ہیں، یا پہلے اگر تھوڑی بہت تھی تو عمران خان صاحب نے ان کو روک کے رکھا تھا، آج وہ سامنے آئیں گی۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کل اس کا ایک چھوٹا سا ٹیزر ملا تھا اکبر اسپابر، جنہوں نے درخواستیں دی ہوئی ہیں جی عمران خان صاحب کے حوالے سے فورن فنڈنگ کیس کے، تو حالانکہ ان کی بنیادی رکنیت بھی معطل ہے، تو اچانک اسلام آباد کے نا پی ٹی آئی کے مرکزی سیکریٹریٹ میں آئے، وہاں انہوں نے ملازمین سے بھی ملاقات کی اکبر اسپابر صاحب نے، اور کہا جاتا ہے کہ وہ ملازمین تھے جو اس سے پہلے اس سیکریٹریٹ کے اندر دیکھے بھی نہیں گئے تھے، لیکن پوچھا گیا کہ وہ کیوں آئے ہیں تو انہوں نے کہا میں کاغذات نامزدگی سے متعلق انفارمیشن لینے کے لیے آیا ہوں۔ پھر رات کو ایک پروگرام تھا مریم احمد صاحبہ کا ایئر وائی پہ، تو مریم احمد صاحبہ نے ان سے پوچھا کہ آپ کیا کرنے آئے تھے، تو آپ کی تو بنیادی رکنیت بھی نہیں ہے، اب تو آپ پی ٹی آئی کے کارکن بھی نہیں رہے، تو انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق میں پی ٹی آئی کا آج بھی ممبر ہوں۔ تو آپ اندازہ لگا لیں یہ اتنی سردی میں گھر سے اٹھ کے آئے ہیں، لایا گیا ہے، بلایا گیا ہے، بڑھایا گیا ہے، یہ میرا خیال ہے میں اور آپ تھوڑا اندازہ ہی لگا لیں تو بہتر ہے۔ آج بہت سی چیزیں معاملات میں اور آپ کے سامنے کلیئر ہوں گی، 48 گھنٹوں میں تو آپ کو پیپلز پارٹی کے معاملات کلیئر ہوں گے کہ جس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ میری بات درست ہے، پیپلز زرداری سے اپنی لائنیں سیدھی کر چکے ہیں۔ ایک اور خبر ہے، میں نے کہا وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں جی، اینٹی کرپشن، جی ہاں ان کے خلاف بڑی درخواستیں تھی اور بیوروکریسی درخواستیں تھی، جو نیب سے ایک حوالے سے پریشان تھے نا، جی ہاں، تو اب اینٹی کرپشن کے اختیارات محدود کیے گئے ہیں جی، اور اب افسران کے خلاف جتنی بھی انکوائری ہوگی نا، یعنی افسر شاہی کے خلاف، وہ تمام کی تمام جسے کہتے ہیں نا ایفیلیٹ ہوگی سی ایم کی اجازت سے اور چیف سیکرٹری، یہ چیف سیکرٹری اور چیف منسٹر اجازت دیں گے تو افسران کے خلاف انکوائری ہوگی، سیکرٹری لیول کے خلاف جتنی بھی منظوری ہوں گی ان کی بھی سی ایم اور چیف سیکرٹری صاحب بھی کریں گے۔ مطلب نیب جو کرتی تھی وہ اینٹی کرپشن بھی کر رہی تھی، اور بیوروکریسی کو اس حوالے سے شکایات تھی کہ جناب کیونکہ 50 کروڑ تک تو حلال کر دیا نا نیب کے لیے، 50 کروڑ تک نیب نہیں جا سکتا، تو اس سے نیچے اینٹی کرپشن تھی، تو اینٹی کرپشن اگر وہ کام کرنے لگے گی ماشاءاللہ جیسے وہ کام کر رہے ہیں، تو ان کو اس سے پہلے چیف منسٹر سے اجازت لینی ہوگی اور چیف سیکرٹری سے اجازت لینی ہوگی، کیا ہم آپ کے بندے پہ ہاتھ ڈال لیں، کوئی ثبوت ایویڈنس جو کچھ بھی دکھائیں گے، تو اچھی بات ہے، ہر ایک کا جس کا جتنا دل کرتا ہے وہ اپنے معاملات کو بہتر کر سکتا ہے، لیکن بہرحال اینٹی کرپشن کے ساتھ یہ ہوا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔